अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका अपना होस्ट सैयद बिन इरशाद अली हाशमी आपके अपने जनाब हाशमी और मौजूद जनाब हज के प्रोग्राम सिलसिला लेके हाजिर हुए। आज 5 अगस्त है और हमारा हज का प्रोग्राम नंबर 6 है। वहीं से सिलसिला शुरू करते हैं जहाँ से जुटा था। तो हमारी टीम जो थी, हमारी जो पूरा स्टाफ था, हमारे साथ जो साथी थे, हाजी इमदाद मेमन साहब जो मुकर्रम मोहतरम अल्लाह करीम का बरगजीद है, उसके साथ थे हम। तो मिना के मैदानों से हमारी रुखसती हुई। इतना सुकून था वहां, बयान करने की बात नहीं है। तो जब रुखसत हुई तो हम बाहर खड़े हो गए, बस का इंतजार करने लगे। पैदल जाने के लिए बस बाहर खड़े थे, तो बसें भी आ रही थी तो हम पैदल जा रहे थे, तो हम बाहर खड़े हैं इंतजार कर। तो जो एक लम्हा भी था जो हम जाया नहीं करते थे। तो जैसे बाहर खड़े इंतजार कर रहे थे अपने पूरे हाजियों का, अपने जो पूरा साथी थे हमारे थे, जो हमारे हाजी साहब थे, जितने भी थे, हमारी टीम थी हमारी, तो उनका हम इंतजार करते। तो हाजी इमदाद साहब ने तलब भी शुरू की। तो आइए आपको वो तलब भी शुरू कराएं जो रवानगी है इरफात के लिए। ये देखें। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीका लक लब्बैक लब्बैक ला शरीका लक लब्बैक इन्नल हम्द वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीका लक लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीका लक लब्बैक लब्बैक ला शरीका लक लब्बैक इन्नल हम्द वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीका लक लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। जी जनाब, उसके बाद पैदल इरफात का मैदान, हाजी, पूरी दुनिया के हाजी, कितने लाखों लोग, तलबी आवाज आ रही थी, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। आप यकीन करें रोंगटे खड़े हो रहे थे। अल्लाह करीम को आवाजें पहाड़ों से गूंज रही थी, ऐसी गूंज रही थी कि आप इमेज नहीं कर सकते कि क्या है। मैं वो एक वीडियो आपसे शेयर करता हूं जो पैदल हाजी इरफात की तरफ जा रहे हैं। आप देखें, थोड़ी धुंधली सी है मगर आपको अच्छी लगेगी उनके अपने आवाज में। ये देखें। इन्नल हम्द वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीका लक लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीका लक लब्बैक इन्नल हम्द वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीका लक लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला इन्नल हम्द वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीका लक लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीका लक लब्बैक इन्नल हम्द वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीका लक। जी जनाब, तो उसके बाद मस्जिद निमरा का खुतबा, सुभान अल्लाह। उसके दिन जुम्मा भी था, सुभान अल्लाह। तो जो है वो खुतबा जो था जुम्मे का, और वो जो मस्जिद में जो होता है हज का, एक अजीब खुशी थी, एक अजीब खुशबू थी उस मस्जिद की। उस मस्जिद से पता नहीं कितनी हमारी जो अकीदतें जुड़ी हुई थी। हमेशा दिल में अरमान था कि मस्जिद निमरा में नमाज पढ़े, मगर इतनी रश थी कि वहां तो जाना ही महाल था। इतने लाखों हाजी। यही हमें इंस्ट्रक्शन दी गई कि आप नहीं पहुंच सकते तो अपनी कैंप में बैठो, कैंप से बाहर निकलोगे तो भिक्षा जाओगे। तो इतने लाखों हाजी थे। मगर मैं निमरा मस्जिद का आपको एक छोटा सा वीडियो दिखाता हूं, यकीनन आपको अच्छा लगेगा। ये देखें। इन्नल हम्द
إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك جی جناب، دیکھا آپ نے. اس کے بعد جبل رحمت اور عرفات کا میدان، کتنے حاجی تھے. کیا جبل رحمت کا ایک ایک پتھر سفید دکھ رہا تھا. یہ ایسے منظر تھے آپ کو ایسا لگے گا کہ قیامت ہے، حساب ہو رہا ہے، بخششیں ہو رہی ہیں، کرامتیں ہو رہی ہیں، کرم ہو رہا ہے. ہمارے اللہ کریم ہمیں بخش رہے ہیں، ہمارے گناہ معاف ہو رہے ہیں. اے ہمارے رب العالمین، اے ہمارے رحم الراحمین، تم ہمیں بخشنے والا، ہمارے گناہ بخش دے. لبیک اللہم لبیک کی آوازیں گونج رہی تھی اور گناہ گاروں کے گناہ بخش ہو رہے تھے. تو یہ ایک روحانی ویڈیو ہے عرفات کی، چھوٹی سی ہے مگر میں آپ کو دکھاتا ہوں جبل رحمت اور عرفات کے میدان کی. یہ دیکھیں. جی جناب، پھر وہ وقت بھی آ گیا جب سورج غروب ہونے کو ہوتا ہے، جو قبولیت کا درجہ ہوتا ہے. کہتے ہیں کہ اللہ کریم آسمان سے، ساتواں آسمان سے نیچے آ کر سنتے ہیں کہ بندے پکارو، کیا چاہیے. آپ یقین جانیں، آنکھیں نم تھی، دل رو رہا تھا. اتنے، اور کوئی دنیا کی چیز ہم نے نہیں مانگی اس لمحے. سورج کی روشنی میں ہم نے کچھ نہیں مانگا، بس اللہ کریم سے یہ مانگا کہ اے اللہ کریم ہمیں اپنا بنا لو، اے اللہ کریم ہم پر اپنی محبت رکھو، اے اللہ کریم ہم پر شفقت رکھو. ہمیں دنیا نہیں چاہیے، اپنے پاس جو بلا لو، ہمیں نہیں چاہیے دنیا. آپ رحم کرو، ہمیں اپنی محبت والوں میں رکھو، ہم سے ناراض نہ ہونا، ہمارے اوپر رحمتیں کرنا. تو جو دعائیں نکلی ہیں وہ میں ایک ویڈیو میں شیئر کرتا ہوں. یہ میری دعائیں ہیں، کیونکہ سچ پوچھیں تو میں جب وہاں پہنچا ہوں زخمی حالت میں پہنچا تھا. میری روح کی کرشیاں ہو گئی تھی. اتنا لوگوں نے کچلا، پیروں سے کچلا، تکلیفیں دی. کیا میں بتاؤں کہ 70 سال میں لوگوں نے بوٹی بوٹی نوچ لی، کچھ نہیں بچا. جسم سے کھال بھی کھینچ لی، ہڈیوں کا پنجرا، اس میں روح تھی ہماری. اور دکھ تھے اتنے کہ ناخون، پیر کے ناخون سے لے کر سر تک، تو وہ آدمی پھٹ پڑے گا نا وہ تو. اور یقین کریں مجھے ایسا لگا میں بہت تھک گیا ہوں، ایک میٹھی نیند سونا چاہتا ہوں. رب کریم، رب جلیل، رب رحیم کریم ہم پر رحم فرما. تو یہ دعا میں آپ سے شیئر کرتا ہوں ویڈیو میں، آئیے آپ کو دکھائیں. اے میرے رب، میں بہت تھک گیا ہوں. میرا وجود بکھرتا تو میں سمیٹ لیتا، مگر میری روح بکھر رہی ہے. میں رائے گاں جا رہا ہوں مالک. تیری ذات کے سوا کون ہے جو مجھے سمیٹ دے؟ مجھے تنہا نہ کیجیے مولا، کہ آپ میرا واحد یقین اور آخری امید ہے. میرے مالک، اس عارضی دنیا کے حوالے نہ کر مجھے ضائع ہونے سے بچا لے. میرے یقین کا مان رکھ لیجئے میرے معبود. ان حسرتوں کو مجھ پر طاری نہ ہونے دیجئے جو مجھے آپ سے دور کر دیں. میری وفاؤں پر کن کی چادر ڈال دیجئے. اے میرے رب، مجھے اپنی رحمتوں کے حصار میں لے لیجئے. آمین. جی جناب، دیکھا تو آپ یقین کریں کہ یہ دعائیں ضرور قبول ہوں گی، ضرور قبول ہوں گی. اس کے بعد ہم کیمپ میں گئے تو وہاں کا کیمپ بڑا خوبصورت تھا، شاندار تھا. اسٹینڈ اے سی لگے ہوئے تھے. تو وہاں میں بیٹھا ہوا تھا، حاجی امداد صاحب کی تبلیغ بھی کر رہے تھے، باتیں بھی کر رہے تھے. تو وہاں جو ہے وہ میں ایک چھوٹی سی ویڈیو ہے میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ کیسی کیفیت ہوتی ہے ایسے کیمپوں میں جا کر. سفید کیمپ تو سفید احرام، سفید دل، سفید چہرہ، سفید دوائیں. آئیے سنائیں. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد. جی جناب، دیکھا آپ نے. اس کے بعد میں بار بار ہر پروگرام میں
शुक्रिया अदा करूंगा हाजी इमदाद मेमन साहब का, जो बरगजीदा हैं। उसके वाइस में, उसकी तकरीर में इतनी जो दर्द है, जो दर्दमंद सुनेगा वो रोएगा। तो उस दिन हम बैठे हुए थे इरफात के इस कैंप में, तो हाजी साहब तलब भी पढ़ रहे थे। वो एक लम्हा भी इबादत से ज़ाया नहीं करते थे। वो जो तलब भी पढ़ रहे थे, तो उनकी एक वीडियो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ, ये देखिए। जी जनाब, देखा आपने। उसके बाद हमारे साथ एक थे मुफ्ती जुनेद शाह बुखारी, बहुत ही खूबसूरत आदमी थे वो। उसकी बड़ी मुझे बात अच्छी लगती थी। हमारे रफीक थे हज के, सैयद थे बुखारी, सच्चे सैयद थे। तो वो बोलते थे जब मदीने में चलते, कहते मेरे नाना के घर में आ गया, कहता अदब है, अकीदत है, खाक से खाक तर है, मगर नाना से क्या रिश्ता है, मेरे नाना है। तो मुझे बड़ा अजीब सा लगता था उसका नाना पुकारना, हमारे आका करीम को नाना पुकारना। वो कहता था ये मेरा प्यार है, ये बेअदबी नहीं है, क्योंकि मैं तो खाक से खाक हूं, मगर मेरा नाना तो है, मैं कहूंगा उसको। तो ये एक अजीब सी बात थी। तो मुफ्ती जो है वो जुनेद साहब ने जो तकरीर की, जो दुआ मांगी, वो दुआ मैं आपको सुनाता हूँ, ये देखें। ऐ अल्लाह, मुझे इतना सब्र दे कि मेरा दिल हर हाल में मुतमईन रहे। ऐ अल्लाह, मुझे तो इतना मजबूत बनाई कि मुझे कोई तोड़ ना सके। ऐ अल्लाह, मुझे इतना करीब कर दे कि किसी और की मुझे जरूरत ना पड़े। ऐ अल्लाह, मुझे अपनी इतनी मोहब्बत दे कि किसी और की मोहब्बत के लिए कभी ना तरसूं। है अल्लाह, मुझे दुनिया की इतनी समझ अता कर दे कि मैं आपके हर फैसले पर राजी हो जाऊं। है अल्लाह, मुझे इतना नवाज दे कि मैं किसी का मोहताज ना रहूं। है अल्लाह, मुझे अपनी याद में इतना मशगूल कर दे कि मुझे किसी की याद ना सताए। जी जनाब, देखा आपने। उसके बाद बहुत सारी और भी यादें वाबस्ता हैं इरफात के हवाले से, मीना के हवाले से, मैं आपसे शेयर करता रहूँगा। तो आज तो ये प्रोग्राम यहीं पर ख़त्म करते हैं, कल फिर मिलेंगे प्रोग्राम नंबर 7 लेकर। मुझे उम्मीद है आपको पसंद आएगा। तो कल तक इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।